सरदारे बन जे लला मंदिरवा दोस्तावती मिन्नत मदारे मन जे लला मंदिरवा दोस्तावती मंदिरवा दोस्तावती मंदिरवा वचनावती मंदिरवा दोस्तावती ओ मंदिरवा वचनावती جو کچھ ہوا زانے کے یہ ورنہ عبداللہ رفی چینل رہنگا چی اور آواتی دیکھے ہمراہے آر ایس سرور جنہانی جو دمشیں کہ ماں آواتی محسن مزا گشندہ یعنی دیما بیارے اور بلوچ رہ جا رہا زانتکاری بھی دیں اور میں لیاری شہرے گانا والے جتنا گانا مانا چاہتا یا غزل میں گما گشتہ جتا اور گانا ہی جتا اور میں وہ مجھے پہایت کا نشتہ یکے جا گیا میں چک تسلا آو اپسے پہ میں گلہ شہرے گریب ہاں ہو سمجھتے سبوں نے ضرورت ہے اور کسی نیس سے یہ کیسے سنبھالی شہنا کسی سنبھالی کو نیس سے باق سے گون بھیتا ہے نا رشتہ دل کو کتا تھی گانا لگا رہے مگلے تو کا سوبے کرا ڈیلی ڈیلی سوبے کا یہ جاگا بھیتا پڑا پہ اشایت کی بات جاتا अच्छा जो बड़ा था निष्ठा भी तेरा उधर अभी तो दुकान का ही कुछ होने अच्छा ये इस बरू में ये दुकान ही निष्ठा भी का उससे करें शेर लोग भी का शेर जब बात का बड़ा शुद्ध वो शुरू से जब बात बड़ा मुहा के निष्ठा भी का अब उधर भी चक्का नहीं घुमा और जब गरीब आज जो असली ना मौत वफाक को तो बलूची मुस्की भी खत्म और सजी चीज खत्म इतना कर ले आ रही है मैं ले आ रही है मैं घुमा और भी था निष्ठा भी था पायत का भी था साधु वाला उम्र जमाली भी ये घुमा और भी था एक जगह मेपल अच्छा करीब जब कि मेपल अच्छा मैं घुमा और निष्ठा पायत का बेचारा रोम में मस्जिद से करा निंदी ग्रंथे से दिला दर्दे कभी से दिला दर्दे कभी पता रो मेरे लिए करा मेरे लिए मैंने अस्पताल पर छः बड़ा मेरे लिए नहीं बड़ा नरो करीब वफात करते बड़े तरह ले आ रही है तो शरे गाना वाले भी था